सियासी मसाइल सियासी अंदाज में हल हों, और सियासतदान जब बैठ के अपने मसाइल हल करेंगे तो उसमें ना इस्टेब्लिशमेंट का कोई रोल रहेगा और ना किसी और तीसरे फरीक का रोल रहेगा। गुफ्तगू से ही इन मसाइल का हल निकल सकता है। और सबसे बड़ा मसला, मैंने अडियाला के बाहर भी बात की, आज पार्लियामेंट के सामने भी ये बात कर रहा हूँ, तमाम मसाइल के हल की कुंजी इमरान खान साहब की रिहाई है। जब तक जनाब इमरान खान साहब रिहा नहीं होते ना, ये मसाइल का हल भूल जाए। अली मोहम्मद खान साहब क्या आज जो पॉलिटिकल जो पार्लियामानी कमेटी का इजलास था उसमें मरवत साहब के बयान से लतालुकी का इजहार भी किया गया है। पार्टी का इंटरनल डिस्कशन है, उसमें मैं आपसे क्या बात करूं, अभी इसका मैं तफसीली जवाब दे चुका हूं। मरवत दलेर आदमी है, खान का सिपाही है, और उसने जो कल बात की है, उसने मुज़ाकरात की बात की है। तो मुज़ाकराती कमेटी जो हमारी बन गई है, तो उन्होंने यही कहा है ना कि हमारी कमेटी बन गई है तो हुकूमत भी अपनी बनाए, और अब इस पर कोई बात करे नहीं तो फिर ये मुज़ाकरात का जो ड्रामा है फिर उसको ख़त्म करें। अच्छा सर, जो ट्रंप के करीबी लोग खान साहब की कंपेन चला रहे हैं, फ्री इमरान खान, अभी उन्होंने एक तैनाती की, मुतालबा करेंगे आप अमेरिका से? देखिए, मैं एक बात आपको करूँ, वहाँ जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी है वो अपने माँ बाप की तरह जितनी मोहब्बत वो अपने माँ बाप से करते हैं उतनी मोहब्बत वो पाकिस्तान से करते हैं, और उतनी ही मोहब्बत वो जनाब इमरान खान साहब से करते हैं। उन ओवरसीज़ पाकिस्तानी की दिल की ख्वाहिश है कि जनाब इमरान खान साहब रिलीज़ हो, उसके लिए वो बेचारे अपनी कोशिश करते हैं। लेकिन हमारी पार्टी पॉलिसी क्या है, वो वही है कि जिस दिन ट्रंप का इलेक्शन था, इत्तेफाक से उस दिन मैं इमरान खान साहब के साथ अडियाला जेल की प्रोसीडिंग में ही था, कुछ काफ़ी टाइम, कोई 5-6 घंटे साथ ही था। जब इमरान खान साहब को ट्रंप की जीत की खबर सुनाई गई, खान साहब ने एक बात की, उन्होंने ना ये कहा कि मुझे रिहाई दिलाएगा, ना उन्होंने ये कहा कि उससे हम मुतालबा करेंगे। उन्होंने सिर्फ एक बात की, आपके मीडिया के भाई वहाँ मौजूद थे, आप मुझसे कंफर्म कर सकते हैं। खान साहब ने कहा चलो अच्छा हो गया, कम अज़ कम न्यूट्रल तो हो जाएगी ना बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन के बाद, ये जो एडमिनिस्ट्रेशन है हमारी उनसे सिर्फ ये तवक्को है, हमें कोई फेवर नहीं चाहिए, आप न्यूट्रल रहें बस। हमारे जिस तरह आपने रजीम चेंज में किरदार अदा हुआ, वो जो गलती बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन ने की थी, हम तवक्को करते हैं कि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन उन गलतियों की सुधार करेगा, क्योंकि ब्लेटेंट इंटरफेरेंस पाकिस्तान के मामलात में हुई थी उस वक्त। और इमरान खान बतौर वज़ीर आज़म जब उनके नीचे नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास हुआ, उसका जो एलामिया था आपको शायद याद होगा, उसमें ये क्लियरली ये बात आई थी कि बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन ने उसमें ओपनली जो है इंटरफेरेंस की है, आपको याद होगा। उस पर फिर उनको डिमार्श भी किया गया था। और मज़े की बात ये है, कोई हम पे ये इल्ज़ाम लगा सकता है कि जनाब इमरान खान वज़ीर आज़म थे, कुरैशी साहब वज़ीर ख़ारजा थे, तो हमने खुदा न खास्ता अपनी मर्ज़ी का एलामिया निकाल लिया। 1 महीने के अंदर शहबाज शरीफ साहब जो वज़ीर आज़म बने, उनके नीचे भी एक नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग हुई थी, आपको याद होगा। उसमें वही आर्मी चीफ थे, वही DGI थे, उसमें वही सेक्रेटरी डिफेंस और सेक्रेटरी इंटीरियर और सेक्रेटरी खारजा सारे वही मौजूद थे। सिर्फ खान साहब नहीं थे या शाह महमूद कुरैशी साहब नहीं थे। उसका एलामिया आप निकाल के देखें, शहबाज शरीफ के नीचे जो एलामिया निकला था, उसने इमरान खान साहब वज़ीर आज़म के एलामिया की तौसीक की थी। तो रजीम चेंज तो हुई थी ना, इंटरफेरेंस हुई थी। तो हमारी सिर्फ ये तवक्को है खान साहब की कि अब वो एडमिनिस्ट्रेशन हमारे मामलात में न्यूट्रल रहेगी। बट कोई दुश्मनी नहीं है, एक दोस्ताना ताल्लुक ज़रूर है, लेकिन इमरान खान साहब एक चीज़ पे बिलीव करते हैं, वो दोस्ती में इस तरह हाथ मिलाते हैं, इस तरह हाथ नहीं मिलाते, हाथ नीचे नहीं रखते। वो टांग पे टांग रखे, हाथ में तस्बीह थामे, शलवार कमीज पहन के व्हाइट हाउस में आंखों में आंखें डालने वाला एक ही वज़ीर आज़म पाकिस्तान को मिला था। जो इंशाल्लाह दोबारा आएगा। खान साहब की रिहाई के लिए कुछ करे, इक़दाम उठाए, तो एब्सोल्युटली नॉट कहेंगे उनको। देखें, अपनी गलतियों को दुरुस्त करें। हमें किसी से हमें तवक्को सिर्फ जो है ना, तवक्को उससे है जिसका कलमा यहाँ पे लिखा हुआ है, वो दिखाएं ज़रा। हमें अपने रब से तवक्को है और हमें आपसे तवक्को है, पाकिस्तानी से तवक्को है, और इस पे खुश हैं कि पाकिस्तानी किसके साथ है, मतलब एब्सोल्युटली नॉट नहीं कहेंगे। अच्छा अली मोहम्मद खान साहब, ये मान लिया जाए कि इमरान खान फार्म 47 वाले के साथ ही मुज़ाकरात करना चाह रहे हैं? अब यार मुज़ाकरात तो दुश्मन से भी हो सकते हैं, कि हमने एक दूसरे को खून के दुश्मन तो नहीं है, सियासी इख्तिलाफ है। मुज़ाकरात करते ही इसलिए हैं कि आप मसाइल का हल निकालें। और मुज़ाकरात किस नुक्ते पे होने हैं? जनाब इमरान खान साहब असीरान की रिहाई, मैंडेट की वापसी, 26 नवंबर और 9 मई पे जुडिशल इंक्वायरी। खान साहब, मुज़ाकरात की डेवलपमेंट कहाँ तक पहुँचती हुई दिखाई दे रही है सर? यार इंशाल्लाह पुरुमीद है, कोई बेहतरी की सूरत निकल आएगी। हमारी कमेटी बन गई, अब हुकूमत ने बात करनी है तो ठीक है, गुफ्तगू शुनीद होनी चाहिए। सियासत में ये है कि हमारा जो उसूली मौक़िफ़ है उस पर हम खड़े हैं। खान साहब 500 दिनों से जेल में हैं और अपने मौक़िफ़ से 1 इंच पीछे ना हटेंगे। हाँ, सियासत में बात होती है, अगर आगे रास्ता गुफ्तगू से निकलता है तो फबेहा, नहीं है तो हमारी पोजीशन अपनी जगह है। आपकी लीडरशिप कहती है जिस बिहेवियर जो बिहेव कर रही है हुकूमत इस वक्त आपके साथ, उस बिहेवियर के साथ हम नहीं मुज़ाकरात कर सकते, तो आप समझते हैं कि हुकूमत को एक स्टेप पीछे जाना चाहिए आपके साथ? नहीं, हमेशा हुकूमत ही एक स्टेप पीछे जाती है। हुकूमत
کے پاس ہی دینے کے لیے ہوتا ہے، اپوزیشن کو ڈیمانڈ کرتی ہے. ہماری ڈیمانڈس کوئی ناجائز تو نہیں ہے. عمران خان صاحب کی رہائی ہے، ایسی ایران کی رہائی ہے جو ناجائز کیسز بنے ہوئے ہیں. 26 نومبر میں جو کلنگز ہوئی ہیں اس کی انویسٹیگیشن وہ پی ٹی آئی تو وہ بعد میں تھے نا، پہلے پاکستانی مسلمان نہیں، پاکستانی مسلمان بھی کوئی نہ ہو، کوئی انسان نہیں. تو دوسری چیز تیسری جو ہے وہ 9 مئی کی انویسٹیگیشن. ہم پہ یہ 9 مئی کا الزام لگتا ہے، فلانا ہو گیا ڈمکان ہو گیا. ہم کہہ رہے ہیں جن پہ الزام لگ رہا ہے، ہم کہہ رہے ہیں کہ یار آپ اس کی جوڈیشل انکوائری کراؤ تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے. اور 8 فروری کا جو الیکشن ہوا ہے تو یہ تو قوم کے مینڈیٹ پہ جو ڈاکہ ہے کہ آپ کی جیب پہ ڈاکہ نہیں، کہ آپ سب جتنے بھی مجھے کھڑے ہیں بھائی، کیا آپ سب کی جیب پہ ڈاکہ نہیں ہے؟ آپ کا حق ہے نا. آپ عام پاکستانی جو ہم ہیں، عام پاکستانی کا پاکستان ہے، اس نے فیصلہ کرنا ہے کہ میں نے اس میں بعد میں ادھر پارلیمنٹ میں کس کو وزیر اعظم کی کرسی پہ بٹھانا ہے. یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے. ہماری جنگ تو آپ کی جنگ ہے بھائی. اچھا، معاملات کیسے طے پائیں گے؟ ایک طرف واک آؤٹ کیا جا رہا ہے اسمبلی سے، دوسرے مذاکرات کے متعلق نہیں سارا ایک پروسیس کا حصہ ہے. یہ تو نہیں ہے کہ اگر ڈائلاگ ہو رہا ہے تو کچھ سارا گڈی گڈی ہو جائے. یہ جو بات چلی ہے بالکل میں ایگری کرتا ہوں، گڈی گڈی کچھ نہیں ہے. احتجاج بھی ہوگا، پروٹیسٹ بھی ہوگا، واک آؤٹ بھی ہوگا، واپس کل دوبارہ اسمبلی میں بھرپور تقاریر بھی ہوں گی، موقف بھی رکھیں گے. سیاست میں سب کچھ ہوتا ہے. آپ بائیکاٹ بھی کرتے ہیں، آپ احتجاج بھی کرتے ہیں، واک آؤٹ بھی کرتے ہیں. ہاں یہ میں یقین دلاتا ہوں کہ حکومت کو کوئی فری اسپیس نہیں دیں گے. ہر جگہ جہاں حکومت کا کوئی بھی ایشو ہوگا وہاں تحریک انصاف کا کوئی نہ کوئی ممبر اس کو اپوز کرنے کے لیے اور عمران خان صاحب کا موقف رکھنے کے لیے بھرپور انداز میں اپنا کردار ادا کرے گا. علی محمد خان صاحب، کل جو شیر افضل مروت صاحب نے تقریر کی ہے اسمبلی کے فلور پہ، اس کے اوپر پارلیمانی کمیٹی میں ان کے خلاف بیانیے کے خلاف جو کل بیان کیا ہے، آپ کے جو لیڈرشپ ہے وہ اس کے ساتھ نہیں کھڑی ہو رہی؟ نہ ایسی کوئی بات نہیں. شیر افضل مروت صاحب ہمارے ہیرو ہیں. مشکل وقت میں انہوں نے پارٹی کا بیانیہ جو ہے تب وہ بیان کیا جب بڑی مشکل سے کوئی بات کر پا رہا تھا. اور میں کہتا ہوں کہ دلیر آدمی ہے اور اللہ تعالیٰ دلیر آدمی کے ساتھ ہوتا ہے. خان صاحب بھی دلیر آدمی کو پسند کرتے ہیں. اور کل جب محترم مروت صاحب نے بات کی ہے تو وہی ہے جو ہمارے جناب عمران خان صاحب نے جو کمیٹی بنائی ہے مذاکرات کے لیے، تو انہوں نے اسی کے تناظر میں بات کی ہے میرے خیال میں کہ جب ہماری ایک طرف سے کمیٹی بن گئی ہے تو انہوں نے بطور ایک ایم این اے تجویز دی ہے کہ حکومت بھی کمیٹی بنائے تاکہ اگر مذاکرات ہونے ہیں تو وہ صرف سوشل میڈیا پہ نہ ہو بلکہ عملی طور پہ ہوں. میرے خیال میں مجھے نہیں لگتا کہ مروت صاحب نے خدا نخواستہ پارٹی کے خلاف کوئی ایک بھی بات کی ہے. جو بیانیہ ہے وہ کیا ہے؟ دیکھیں، مذاکرات ہونی چاہیے. کمیٹی کس نے بنائی ہے مذاکرات کے لیے؟ جناب عمران خان صاحب نے بنائی ہے. اس کا ہیڈ جو ہے جناب عمر ایوب صاحب کو بنایا ہے. تو مروت صاحب نے یہ تجویز دی ہے کہ ہماری کمیٹی بنی ہے تو ان کی بھی کمیٹی بنے اور یہاں پارلیمنٹ میں ڈسکشن ہو کہ اس میں پارٹی کی بیانی کے خلاف کیا بات ہے. یا پھر اگر مذاکرات نہیں کرنے، اگر خان صاحب ایک دفعہ کہیں گے کہ مذاکرات نہیں کرنے تو پھر ہماری طرف سے کوئی بھی نہیں کہے گا. لیکن جب خان صاحب نے کہا ہے، کمیٹی بنا دی ہے کہ مذاکرات ہونے چاہیے، تو اس کے بعد اب یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ اب وہ بھی سنجیدگی دکھائے اور حکومت بھی اب اس میں انیشیٹو لے اور انگیج کرے تحریک انصاف کی اس کمیٹی کو. کل ایک طرف کچھ ممبران نے حکومت کی بڑی اگریسو سپیچیں کی ہیں، دوسری طرف ان کے کچھ ممبران نے یہ بھی بات کی ہے کہ نہیں بات ہونی چاہیے. میں سمجھتا ہوں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ بات ہونی چاہیے وہ ان لوگوں میں وہ سنجیدہ طبقہ ہے جو چاہتا ہے کہ سیاسی مسائل سیاسی انداز میں حل ہوں، اور سیاستدان جب بیٹھ کے اپنے مسائل حل کریں گے تو اس میں نہ اسٹیبلشمنٹ کا کوئی رول رہے گا اور نہ کسی اور تیسرے فریق کا رول رہے گا. گفتگو سے ہی ان مسائل کا حل نکل سکتا ہے. اور سب سے بڑا مسئلہ، میں نے اڈیالہ کے باہر بھی بات کی، آج پارلیمنٹ کے سامنے بھی یہ بات کر رہا ہوں، تمام مسائل کے حل کی کنجی عمران خان صاحب کی رہائی ہے. جب تک جناب عمران خان صاحب رہا نہیں ہوتے نا، یہ مسائل کا حل بھول جائیں. علی محمد خان صاحب، کیا آج جو پولیٹیکل جو پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس تھا اس میں مروت صاحب کے بیان سے اللہ تعالیٰ کا اظہار بھی کیا گیا ہے؟ پارٹی کا انٹرنل ڈسکشن ہے، اس میں آپ سے کیا بات کروں، ابھی اس کا میں تفصیلی جواب دے چکا ہوں. مروت دلیر آدمی ہے، خان کا سپاہی ہے، اور اس نے جو کل بات کی ہے اس نے مذاکرات کی بات کی ہے. تو مذاکراتی کمیٹی جو ہماری بن گئی ہے تو انہوں نے یہی کہا ہے نا کہ ہماری کمیٹی بن گئی ہے تو حکومت بھی اپنی بنائے اور اب اس پہ کوئی بات کرے نہیں ہے تو پھر یہ مذاکرات کا جو ڈرامہ ہے پھر اس کو ختم کریں. اچھا سر، جو ٹرمپ کے قریبی لوگ خان صاحب کی کمپین چلا رہے ہیں فری عمران خان، ابھی انہوں نے ایک تعیناتی کی، مطالبہ کریں گے آپ امریکہ سے کہ وہ؟ دیکھیں، میں ایک بات آپ کو کروں، وہاں جو اوورسیز پاکستانی ہے وہ اپنے ماں باپ کی طرح جتنی محبت وہ اپنے ماں باپ سے کرتے ہیں اتنی محبت وہ پاکستان سے کرتے ہیں اور اتنی ہی محبت وہ جناب عمران خان صاحب سے کرتے ہیں. ان اوورسیز پاکستانیز کی دل کی خواہش ہے کہ جناب عمران خان صاحب ریلیز ہو، اس کے لیے وہ بیچارے اپنی کوشش کریں. لیکن ہماری پارٹی پالیسی کیا ہے؟ وہ وہی ہے کہ جس دن ٹرمپ کا الیکشن تھا، اتفاق سے اس دن میں عمران خان صاحب کے ساتھ اڈیالہ جیل کی پروسیڈنگ میں ہی تھا، کچھ کافی ٹائم، کوئی 5-6 گھنٹے ساتھ ہی تھا. جب عمران خان صاحب کو ٹرمپ کی جیت کی خبر سنائی گئی، خان صاحب نے ایک بات کی، انہوں نے نہ یہ کہا کہ مجھے رہائی دلائے گا، نہ انہوں نے یہ کہا کہ اس سے ہم مطالبہ کریں گے. انہوں نے صرف ایک بات کی، آپ کے میڈیا کے بھائی وہاں موجود تھے، ہم ان سے کنفرم کر سکتے ہیں. خان صاحب نے کہا چلو اچھا ہو گیا، کم از کم
न्यूट्रल तो हो जाएगी ना। बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन के बाद ये जो एडमिनिस्ट्रेशन है, हमारी उनसे सिर्फ ये तवक्को है, हमें कोई फेवर नहीं चाहिए, आप न्यूट्रल रहें बस। हमारे जिस तरह आपने रजीम चेंज में किरदार अदा हुआ, वो जो गलती बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन ने की थी, हम तवक्को करते हैं कि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन उन गलतियों की सुधार करेगा, क्योंकि ब्लेटेंट इंटरफेरेंस पाकिस्तान के मामलात में हुई थी उस वक्त। और इमरान खान बतौर वज़ीर आज़म जब उनके नीचे नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास हुआ, उसका जो एलामिया था आपको शायद याद होगा, उसमें ये क्लियरली ये बात आई थी कि बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन ने उसमें ओपनली जो है इंटरफेरेंस की है, आपको याद होगा। उस पर फिर उनको डिमार्श भी किया गया था। और मज़े की बात ये है, कोई हम पे ये इल्ज़ाम लगा सकता है कि जनाब इमरान खान वज़ीर आज़म थे, कुरैशी साहब वज़ीर ख़ारजा थे, तो हमने खुदा न खास्ता अपनी मर्ज़ी का एलामिया निकाल लिया। एक महीने के अंदर शहबाज शरीफ साहब जो वज़ीर आज़म बने, उनके नीचे भी एक नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग हुई थी, आपको याद होगा। उसमें वही आर्मी चीफ थे, वही DGI थे, उसमें वही सेक्रेटरी डिफेंस और सेक्रेटरी इंटीरियर और सेक्रेटरी खारजा सारे वही मौजूद थे। सिर्फ खान साहब नहीं थे या शाह महमूद कुरैशी साहब नहीं थे। उसका एलामिया आप निकाल के देखें, शहबाज शरीफ के नीचे जो एलामिया निकला था, उसने इमरान खान साहब वज़ीर आज़म के एलामिया की तौसीक की थी। तो रजीम चेंज तो हुई थी ना, इंटरफेरेंस तो हुई थी। तो हमारी सिर्फ ये तवक्को है खान साहब की कि अब वो एडमिनिस्ट्रेशन हमारे मामलात में न्यूट्रल रहेगी। बट बहरहाल हमारा उनसे कोई दुश्मनी नहीं है, एक दोस्ताना ताल्लुक ज़रूर है, लेकिन इमरान खान साहब एक चीज़ पे बिलीव करते हैं, वो दोस्ती में इस तरह हाथ मिलाते हैं, इस तरह हाथ नहीं मिलाते, हाथ नीचे नहीं रखते। वो टांग पे टांग रखे, हाथ में तस्बीह थामे, शलवार कमीज पहन के व्हाइट हाउस में आंखों में आंखें डालने वाला एक ही वज़ीर आज़म पाकिस्तान को मिला था, जो इंशाल्लाह दोबारा आएगा। खान साहब की रिहाई के लिए कुछ करे, इक़दाम उठाए, तो एब्सोल्युटली नॉट कहेंगे उनको। देखिए, अपनी गलतियों को दुरुस्त करें। हमें किसी से हमें तवक्को सिर्फ जो है ना, तवक्को उससे है जिसका कलमा यहाँ पे लिखा हुआ है, वो दिखाएं ज़रा। हमें अपने रब से तवक्को है और हमें आपसे तवक्को है, पाकिस्तानी से तवक्को है, और इस पे खुश हैं कि पाकिस्तानी किसके साथ है, मतलब एब्सोल्युटली नॉट नहीं कहेंगे। अच्छा, अली मोहम्मद खान साहब, ये मान लिया जाए कि इमरान खान फार्म 47 वाले के साथ ही मुज़ाकरात करना चाह रहे हैं अब? यार, मुज़ाकरात तो दुश्मन से भी हो सकते हैं कि हमने एक दूसरे को खून के दुश्मन तो नहीं है, सियासी इख्तिलाफ है। मुज़ाकरात करते ही इसलिए हैं कि आप मसाइल का हल निकालें। और मुज़ाकरात किस नुक्ते पे होने हैं? जनाब इमरान खान साहब असीरान की रहाई, मैंडेट की वापसी, 26 नवंबर और 9 मई पे जुडिशल इंक्वायरी।